मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा बाप की तारीफ़ करते हैं, उस नाम को मुबारक कहते हैं जो सब नामों से आला है। शुक्रगुजारियों के नजराना के साथ आते हैं कि गुज़रे वक्तों में, गुज़रे पलों में हमारे खुदा ने हम सब की हिफाजत की और आने वाले एक एक पल, एक एक घड़ी खुदा की हजूरी में रख देते हैं ताकि हम सब खुदा की मर्ज़ी पे चलें, खुदा के कलाम के मुताबिक चलें, खुदा की बातों के मुताबिक चलें। जो खुदा हमसे चाहता है आज हम वही करके दिखाएं अपने बाप को कि हम खुदा के बेटे बेटियां हैं। आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो मरकज़ की अंजील उसका 10वां बाब उसकी 14 आयत में यूँ महकूम है। यीशु ये देख कर खफा हुआ और उनसे कहा कि बच्चों को मेरे पास आने दो, उनको मना ना करो क्योंकि खुदा की बादशाही ऐसों ही की है। आमीन। पाक कलाम पढ़ जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा बाप की तारीफ़ हो। जब बच्चों को उनके माँ बाप खुदावंद यीशु के पास लाए ताकि खुदावंद उन्हें बरकत दे, खुदावंद के शागिर्दों ने मना किया, झिड़का के इनको अभी यहाँ ना लेके आओ, लेकिन खुदावंद ने उन्हें कहा इनको मेरे पास आने दो। यीशु ने बच्चों की मिसाल इसलिए दी कि वो बड़ों की तरह ताकत और अक्लमंद नहीं और समझ जाते हैं। यीशु ने ये इसलिए समझाया कि इंसान ताकत से और अक्ल के वास्ते खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता, बल्कि इसलिए कि वो फरोख्तन हो, ईमानदार हो, वफादार हो और खुदा के हुक्मों का मानने वाला हो। जिस तरह बच्चे को सिखाया जाता है, बच्चा माँ बाप जैसे कहते हैं उठ जा, बैठ जा, यहाँ जाना है, जो कहते हैं वो बच्चों जो होते हैं माँ बाप के बगैर नहीं रहते। आपने देखा कि बच्चा जब तक उसकी माँ नहीं बोलती कोई चीज़ या बाप के ले लो तो नहीं लेते, जब तक वो नहीं बोलते बच्चे कुछ नहीं करते। आज मुझे भी आपको भी ऐसे ही बच्चों की तरह मरना है ताकि हम खुदा की बादशाही में दाखिल हो जाए, जाके जो हमारा ज़िंदा खुदावंद का ज़िंदा कलाम हमें कह रहा है। ये शुरू की किताब है, इसमें बहुत अच्छे तरीके लिखे हैं। जब तक हम इस कलाम को फॉलो नहीं करेंगे, इस कलाम को नहीं लेते, ये सबसे बड़ी दुनिया की जिम और जो भी आप समझ ले सबसे अच्छी किताब यही है। अच्छा तरीका दुनिया में ज़िंदगी गुजारने का तरीका कलाम है। जब हम कलाम ले लेंगे और कलाम पे चलेंगे तो ही हम बचाए जाएंगे और छुड़ाए जाएंगे। जिस तरह आप देखें यिर्मयाह नबी को खुदावन के पहले बाप ही में है कि उसकी 6ठी आयत में जब खुदावन पर यिर्मयाह पर खुदा का कलाम नाजिर होता है तो वो खुदावन से कहते हैं हाँ खुदावन खुदा देख मैं बोल नहीं सकता क्योंकि मैं तो बच्चा हूँ। लेकिन खुदावन ने उसे फरमाया तू यूँ ना कह कि तू बच्चा है, क्योंकि जिस किसी के पास मैं तुझे भेजूँगा तू जाएगा और जो कुछ मैं तुझे फरमाऊँगा तू कहेगा और तू वही करेगा। तू किसी के चेहरे को देख के डर नहीं जाना, तो खौफ नहीं खाना। खुदावन ने उसे फरमाया और उसने कहा कि मैं तुझे छुड़ाऊँगा और तेरे साथ साथ रहूँगा। तब खुदा ने अपना हाथ बढ़ाकर यिर्मयाह नबी के मुंह को छुआ और खुदावन ने उसे फरमाया कि मैं तेरे मुंह में कलाम डालूँगा और देख आज के दिन मैं तुझे कौमों पर और सल्तनतों पर मुकर्रर करता हूँ। उखाड़ और ढा और हलाक कर और बना और तामीर कर। ये हमारा खुदा है। जब हम उसके हुक्मों पर चलेंगे, उसकी बच्चों की मानिद उसकी मर्ज़ी पे चलेंगे, तब खुदा का कलाम हमारी ज़िंदगियों में काम होगा। यिर्मयाह नबी की तरह खुदा ने हमें बताया है, खुदावंद के ज़िंदा कलाम ने हमें सिखाया है कि जब हम खुदा की मर्ज़ी पे चलेंगे तब भी तो खुदा का फजल हम सब पर होगा। इसी तरह अगर देखें करंतियों 13वां बाब उसकी 11 में है कि जब मैं बच्चा था तो बच्चों की तरह बोलता था, बच्चों की सी तरबियत थी, बच्चों ही से समझ थी, लेकिन जब जवान हुआ तो बचपन की बातें तर्क कर दी। अब यहाँ ये बता रहे कि हमें बचपन की पालूस बताता कि जब हम बचपन में होते हैं तो बच्चे की मानिद होते हैं, बच्चों की तरह बोलते हैं, लेकिन जब बड़े होते जाते हैं एक शऊर में बढ़ते जाते हैं, तालीम में बढ़ते जाते हैं और फिर क्या हम बच्चों की जैसी बातें नहीं करते, समझदारी की बातें करते हैं। लेकिन कलाम तो हमें यही समझाता है ना कि हमें सिर्फ बच्चों की मानिद बनना है, कलाम को लेना है, जिस तरह सिखाया जा रहा है सिर्फ वैसे ही करना है
اور جب ہم ویسا ہی کریں گے تو ہی ہم خدا کی بادشاہی کے وارث بنیں گے۔ پریز دی لارڈ۔ ہمیں صرف کلام کو لینا اور کلام کے مطابق چلنا ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں پہلا یوحنا اس کا 3 باب اس کی 7 آیات میں یوں محکوم ہے، اے بچوں کسی کے فریب میں نہ آنا، جو راست بازی کے کام کرتا ہے وہی اس کی طرح راست ہے۔ جب ہم خدا کے حکموں کو مانیں گے، خدا کے کلام پہ چلیں گے تو ہمیں دنیا کی باتیں نہیں کہنی۔ خدا کہتا ہے نہ تو ادھر دیکھنا، نہ تو نے دائیں دیکھنا ہے، نہ بائیں، تیری نظر صرف مجھ پر ہونی چاہیے۔ تو ہمیں جب خدا کا کلام زندہ سچا ہمیں دیا جا رہا ہے، یہ کلام ہم نے اپنی زندگی میں لے لینا ہے تاکہ ہم سب بچائے جائیں اور ہم سب چھڑائے جائیں۔ خدا کا کلام برحق ہے اور سچا ہے۔ ہمیں صرف خدا کے حکموں کو ماننے کے لیے اس کلام کو لینا ہے اور بچوں کی مانند بننا ہے۔ اور جب ہم بچوں کی مانند بنیں گے تو ہمارا خداوند ہمیں بار بار کہتا ہے کہ اے بچوں اپنے آپ کو بتوں سے بچا کے رکھو، دنیا کی ہر ایک گندگی سے بچا کر رکھو، صرف کلام کو آنر کرو، کلام کے مطابق چلیں۔ تو خداوند کا زندہ کلام سے آج ہم نے یہی سیکھا ہے کہ ہم نے صرف چھوٹے بچوں کی طرح بننا ہے، نہ طاقت سے، نہ قوت سے، نہ زور سے۔ یہ خدا کا جو کلام ہے ہمارے اندر، اس کی روح کے وسیلے سے ہمارے اندر جائے اور ہمیں نئی زندگی دے دے۔ ہم آج جتنے بڑے بنیں گے، خدا کا کلام کہتا ہے جو بڑا بنے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا، اور جو چھوٹا ہے وہ بڑا بنے گا، وہ بڑا کیا جائے گا۔ ہمیں بچوں کی مانند خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا ہے، ہمیں حلیم بننا ہے، ہمیں چھوٹا بننا ہے، ہمیں خدا کی حضوری میں اس طرح بن جانا کہ میں چھوٹا ہوں، بہت چھوٹا۔ تو خدا ہمیں اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے، ہمیں عقل دانائی اور حکمت سے بھرے تاکہ ہم کلام کو لیں، سمجھیں اور رجوع لے کے آئیں۔ کلیسیا کہتی ہے کہ جس کے کان ہو سنے کہ روح کیا کہتا ہے، خدا کا روح ہم سے کیا کہتا ہے، کیونکہ اس کا روح ہم میں بستا ہے۔ جب اس کا روح ہم میں بستا ہے تو ہم نے اس کے روح کے مطابق چلنا ہے، اس کی مرضی کے مطابق چلنا ہے۔ ہمیں راستی کے کلام کو لے کر چلنا ہے تاکہ خدا کا بڑا فضل ہماری زندگیوں میں پورا ہو۔ خداوند ہم سب کو برکت دے۔ خداوند جی تمام بیماروں کو آپ کی پاک حضوری میں رکھتے ہیں، کیونکہ آپ ہی نے کہا بیماروں کو میں ٹھیک کروں گا، آپ ہی نے کہا میں ان کے بستروں کو ٹھیک کروں گا، آپ ہی نے کہا میں ہی شفا دیتا ہوں کیونکہ مجھ میں شفا ہے۔ تو خداوند ہم سب کو آپ کی پاک حضوری میں رکھتے ہیں اور ان سب کے لیے خداوند جی آپ سے دعا کرتے ہیں کہ انہیں شفا دے، کیونکہ خداوند تو بہت نزدیک ہے، وہ ہماری فریادوں کو سنتا اور قبول کرتا ہے، وہ ہماری جو بھی ہم اس سے التجا کرتے ہیں ان کا جواب دیتا ہے۔ خداوند تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں باپ، کبھی کمی نہ ہو، کبھی کمزوری نہ ہو، کیونکہ جو آپ میں بڑھتا ہے وہ کبھی کمزور نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ انہیں طاقت سے، قدرت سے بھر دیتے ہیں، کیونکہ آپ ہماری طاقت ہو، آپ ہی ہمارا زور ہو اور ہمیں زور سے بھر دیتے ہو۔ خداوند جی ہم شکر کرتے ہیں، جو بچہ زیادہ کمزور ہوتا ہے، بیمار ہوتا ہے، ماں باپ ہمیشہ اس کی طرف توجہ زیادہ دیتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم زیادہ کمزور ہوتے ہیں، ہمارے میں کمیاں کمزوریاں ہوتی ہیں، ہمارا باپ بھی اپنی شفقت کو اسی طرح بڑھاتا ہے۔ وہ کہتا ہے تو دل قائم کر، اور جس کا دل قائم ہے اس کو میں سلامت رکھوں گا، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا، اس کی شفقت ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ ہمیں صرف خدا کی حضوری میں آنا ہے۔ خداوند جی تمام گھروں کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، تمام گھروں میں نجات آئے، تمام زندگیوں میں نجات آئے، خدا کا کلام سب کی زندگی میں کام کرے۔ یہ کلام جو 2 دھاری تلوار ہے، یہ کلام جو ہم لے لیتے ہیں تو یہی ہمیں چھڑاتا اور بچاتا ہے۔ کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، ہمارے قدموں کی رہنمائی کرتا ہے۔ خداوند سب کو اپنے قدرت سے اور قوت سے بھر دے۔ یسوع نام میں ہم نے یہ سب مانگا اور پایا ہے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو آل، ہاللیلویا۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، آمین۔